अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 19 दिसंबर 2024 और जुमेरात का दिन है। फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर आजकल पिछले कोई एक वीक में कई बार हम कब्रिस्तान का चक्कर लगा चुके हैं। वहाँ कई अफराद ने अपने प्यारों को अपने हाथों मिट्टी में दफन किया। ये सिलसिला जब से इंसान इस दुनिया में आया जारी है। बाज़ लोग इस मौके को, इस वक्त को देख के इबरत हासिल करते हैं, सीखते हैं, और बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो इस मौके को देख के कोई सबक या कोई इबरत नहीं सीखते, बल्कि वो यहाँ तक कहते हैं कि ये तो नॉर्मल है, इंसान ने, हर किसी ने मरना ही मरना है एक दिन, तो फिर ये देखने का या यहाँ जाके शामिल होने का क्या मतलब है। ये बात ऐसे ही है। खुदा ताला की ज़ात पे यकीन इंसान का कितना है, ये तो बाकी सही बात है, मरना है हर इंसान ने एक दिन, अल्लाह के हुजूर हाज़िर होना है, और इस पे किसको कितना यकीन है ये प्रैक्टिकली इंसान बताता है। अक्सर मामलात में इंसान अपनी मन मर्जी कर लेता है, जहाँ उसको फ़ायदा होता है, जहाँ उसको मनफियत होती है, जहाँ उसको सुकून मिलता है, यहाँ तो तस्कीन मिलती है। अब ऐसे मौक़ों पे अमूमन लोगों के पास वक्त भी हो या वो फारग भी बैठे हों, तो वो तभी शामिल होते हैं जब उनका कोई करीब अजीज हो, करीब रिश्तेदार हो, या बहुत ही करीबी जानने वाला हो उनके, जो या ये है कि बहुत ही हाई रुतबे का कोई शख्स हो जिसके जनाजे में शिरकत से इंसान को लगता है कि हाँ वो फलां शख्स का जनाजा हमने भी पढ़ा हमने। लेकिन खुदा ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में जो जिक्र किया कि किसी भी मुसलमान की नमाज जनाजा या तदफीन में शिरकत का जो सवाब अल्लाह ताला ने बताया, अब उसमें भी हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को यकीन ही ना हो। ये रास्ता मैं आपको साथ साथ इसलिए दिखा रहा हूँ कि अमूमन जब रश का टाइम होता है तो बंदा इस साइड से होते हुए कब्रिस्तान पहुँच सकता है, एक सड़क पीछे से निकलती है, इस पर रश नहीं होता। फिर इधर आगे जाके बैक पे जो कब्रिस्तान की बैक है वहाँ पार्किंग भी आराम से मिल जाती है, टाइम का भी कोई नहीं होता पाबंदी के, कोई पर्ची वगैरह को फ्री है। बात चल रही थी जनाजा में शिरकत की, तदफीन में शिरकत की, तो मैं तो बारहा इसका जिक्र कर चुका हूँ कि इंसान के पास अगर वक्त हो, फारग बैठा हो, और ये यकीन हो कि वाकई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अल्फाज हैं वो सच्चे हैं और उसका अल्लाह ताला ने अजर रखा हुआ है, तो फिर तो नहीं इंसान मेरा ख्याल मिस करेगा। मैंने यहाँ कई दोस्त देखे हैं, दूर दूर से आते हैं और मुझे एक्स्ट्रा मिल के कहते हैं जी आपकी इतला की वजह से आज हम यहाँ शामिल हुए हैं। मुझे बड़ी खुशी होती है कि चलें किसी एक शख्स या दो शख्स तक मेरी आवाज़ पहुँची और वो शामिल हुए। अल्लाह ताला मरहूम रशीद खान साहब को जन्नतुल फिरदौस में बुलंद मुकाम अता करें। अभी वो मनाज़र हम देखेंगे, फिर उसके बाद कुछ करेंगे उनके बेटों से, उनके मुतल्लिक़ कुछ जो है वो मालूमात दोस्तों के साथ शेयर की जाए। अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरा ख्याल जनाजे के लिए लोग पहुंच चुके हैं, और नमाज जनाजा जो है वो क्योंकि 11 बजे टाइम रखा गया था, इसलिए नमाज जनाजा इस वक्त सामने अदा की जा रही है। सकती किसी की कुछ कज़ा के सामने, छोड़नी होगी तुझे
مجھے دنیا پانی ایک دن ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے، ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے۔ مستقل رہنا ہے لازم اے بشر تجھ کو صدا، رنج و غم یا سوالم فکر و بلا کے سامنے، رنج و غم یا سوالم فکر و بلا کے سامنے۔ مارگاہ زدی سے تو نہ یوں مایوس ہو، مشکلیں کیا چیز ہے مشکل کشا کے سامنے، مشکلیں کیا چیز ہے مشکل کشا کے سامنے۔ حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر، کر بیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے، کر بیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے۔ چاہیے تجھ کو مٹانا قلب سے ناقشیں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ دوست جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اتنی خوبصورت تعلیم دی ہے کہ جب کوئی مسلمان بھائی بہن کوئی بزرگ یا بچے فوت ہو جائیں تو ان کے اندر جو خوبیاں جو ہیں وہ لوگوں تک پہنچائی جائیں تاکہ ان کے فوت ہونے کے بعد بھی ان کا ذکر خیر جاری رہے اور لوگوں کے دل میں ان کے لیے دعا کی لیے تحریک پیدا ہو۔ آج یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تدفین ہو رہی ہے محترم رشید خان صاحب کی، جو کافی عرصہ سے جرمنی میں مقیم تھے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ان کے دونوں بیٹے موجود ہیں جو اپنے والد صاحب کے متعلق کچھ ایسی معلومات دیں گے جو آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے یا جو موجود سنیں گے ان کے لیے فائدہ مند ہوں گی۔ یہ آپ اپنا پہلے تعارف کروا دیں۔ جی میرا نام اسد خان ہے۔ میرے والد صاحب کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ 78 کے سٹارٹ کے اندر جرمنی میں آئے تھے جی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق عطا کی کہ یہ جب بھی فرینکفورٹ میں رہے تو یہ مسجد کے پاس ہی کر کے تھے۔ ان کو بہت یعنی کہ ان کا تھا کہ مسجد کے پاس رہوں، نمازیں ادا کروں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی موقع دیا کہ یہ بالکل مسجد کے جو ساتھ والا گھر تھا وہ ان کو ہو گیا، وہاں پھر رہتے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے
ان کے اوپر بہت کرم کیا ہے. یہ بہت ہی نائس پرسن تھے. اوبیسلی ہر ایک انسان کا اپنا ماں باپ کے بارے میں یہ ہے, لیکن میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں بھی جب جاتے تھے اپنے بہن بھائی اپنے رشتہ داروں کے لیے ایک ایک بچے سے ان کا بہت پیار تھا. بہت اچھا ان کا سلوک تھا. اور اللہ تعالیٰ نے بس یہ جو آخری وقت کے اندر ان کو بہت کرم کیا. آپ بتا رہے تھے کہ آپ قریب تھے یا یہ قریب تھے جب ان کی وفات ہوئی ہے؟ ہاں جی, ہم لوگ جو آخری 3 دنوں کے اندر جب گھر میں تھے ہم لوگ, تو میں اس وقت نہیں تھا, میرا بھائی اظہر پاس تھا. تو اللہ کا شکر ہے کہ بس جو اظہر کے ساتھ اس نے دیکھ لیا اور اس نے میں پاس تھا اس وقت. اچھا, آپ تھوڑا میں چھوٹا بھی تھا ہوں. اچھا. اور بھائی ابو بڑے دل کے اچھے انسان تھے, اور بس یہ اچانک 3 ہفتوں کے اندر ہی ہوا ہے. اچھا. اور اس وقت ہم نے ابو کو 1 منٹ بھی اکیلا 1 سیکنڈ بھی اکیلا نہیں رہنے دیا, اور ہمارا تھا جب وقت آئے گا کوئی ان کے پاس ہوئے, میں تھا وہیں تھا. 1 منٹ کے لیے میری آنکھ لگی ہے, اسی وقت جو ہے نا ان کی سانس گئی تھی. اچھا. تو بس ان کے آپ بہت اچھے تھے. کوئی آپ کو ایسی باتیں کوئی جیسے والد صاحب کے متعلق بعض اوقات دل میں ہوتا ہے, اچھا ایک واقعہ ہوا مجھے ابھی تک وہ نہیں بھولتا, کوئی ایسا کوئی سنائیں؟ ہاں جی واقعہ وہ ہمیشہ جب بھی نماز پڑھتے تھے نا, ہم سارے بچوں کے سارے اپنے جو بہن بھائی کے بچے ہیں ان کا نام لے کے جو ہے نا وہ نماز پڑھتے تھے, دعا کرتے تھے, ایک ایک کے لیے دعا کرتے تھے. صرف ہمارے ہم بچوں کے لیے نہیں بلکہ اپنے بہن بھائی کے بچوں کے بھی نام لے لے کے جو ہے نا دعا کرتے تھے ہر نماز کے اندر. تو بڑی جو ان کی اچھی بات. اور آپ کو پڑھانے میں جیسے انہوں نے مجھے قرآن شریف پڑھایا, مجھے نماز سکھائی, وہ ابو نہیں سارا. اچھا, ماشاءاللہ, ویری گڈ. اور باقی یہاں جرمنی میں آنے کے بعد کوئی واقعہ یاد ہو کہ جیسے بعض کا دوست احباب یہ وہ جو ملنے, کیونکہ دوست بتاتے ہیں بڑی اچھی طبیعت کے مالک تھے, یا اگر آپ کو کوئی یاد ہو ان کے کوئی جو جاننے والے دوست ہیں, کوئی ایسا ذہن میں کوئی نہیں ہے؟ نہیں, اب فی الحال نہیں آ رہا, لیکن بس کافی خدمت کی انہوں نے, جماعت کی بھی خدمت کی, اپنی فیملی کا بڑا خیال کیا, ہم بچوں کا بڑا ہمیں پڑھایا لکھایا, اور بس بڑا کیا, تو بڑا خیال رکھتے تھے. بہت شکریہ جی, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, کیونکہ ہر انسان جو اس دنیا میں آیا نا اس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی ایکسٹرا خوبی رکھی ہوئی ہے. وہ صرف یہ ہے کہ آیا وہ خوبی ظاہر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, یہ چیزیں آپ دن جائزہ لیں, ہر انسان میں کوئی نہ کوئی ایکسٹرا خوبی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ موقع دیا کہ وہ مسجد کے قریب رہنا پسند کرتے تھے اور رہے آخر تک نا. چلیں, بہت شکریہ, تھینک یو جی. ابھی آپ نے بیٹوں کی زبان سے اپنے والد کا ذکر خیر سنا. ہمارے ساتھ اس وقت امجد احمد صاحب بھی موجود ہیں. میں نے امجد صاحب میں ایک خوبی دیکھی ہے کہ جب بھی میں یہاں قبرستان میں تدفین پہ آیا ہوں, خواہ وہ ان کا جاننے والا ہے, رشتہ دار ہے, دوست ہے, قریب ہے, میں نے ان کو اکثر یہاں پایا ہے. اور ان کے دل میں ایک جو تحریک پیدا ہوئی کہ لوگوں کے لیے جب یہ تدفین کے موقع پہ ہاتھ وغیرہ مٹی, تو ان کے پاس وہ ٹیشو ہوتے ہیں گیلے, وہ سب کو پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کچھ نہ کچھ ایکسٹرا آرڈینری خوبی سے نوازا ہوا ہے. امجد صاحب کے یہ دوست بھی تھے, حلقہ میں بھی یہ اکٹھے رہے ہیں, تو ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ اپنا یہ رشید خان صاحب کے متعلق. جی امجد صاحب, کچھ اگر آپ بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رشید خان صاحب ابتدائی دور میں جب احمدی آئے تھے, ان دونوں میں 1978 میں یہاں آئے ہیں, اور مسجد کے قریب بھی ان کو رہائش کا موقع ملا تھا. اس زمانے میں نواب منصور خان صاحب تھے یہاں پہ, اور بعد میں عبدالباسط صاحب بھی آئے. ان دونوں کے ساتھ کسی عاملہ میں یا کسی شعبے میں ڈائریکٹ اس طرح تو منسلک وہ نہیں تھے, لیکن جو ایڈمنسٹریٹو آف کابے ہوتے ہیں, حضرت صاحب کی جو اس وقت خلیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ اس وقت تھے, تو ان کی جو پوسٹ ڈاک خطوط آتے تھے ان کی ترسیل کرنا, لوگوں کو بھجوانا, اور اس کو فائلنگ کر کے رکھنا. منصور خان صاحب جو آگے ان کو آف کابے دے, کیونکہ یہ قریب تھے اس زمانے میں, جب تک بیماری سے پہلے مسجد بھی آتے رہے ہیں, جمعے کی نماز پہ بھی ہوتے تھے, اور انتہائی سادہ طبیعت, ملنسار, اور جنہیں ہارم لیس کہتے ہیں نا, جن میں یہ تھی کہ ادھر ادھر کی باتیں یہ کرنا, وہ کسی قسم کی اس یہ نہیں, بلکہ اپنے کام سے واسطہ رکھتے تھے. محنت اس کے حالات سے محنت کیا انہوں نے. بس آخری دنوں میں جب بیمار ہو گئے تو پھر اس سے رابطہ یہ ظاہر ہے وہ تو دور رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ سادگی میں, انصاری میں, عاجزی میں ایک بہت ہی اچھا نمونہ تھا, جو ایک مومن کو ایک اچھے احمدی کو پیش کرنا چاہیے. باقی جس طرح آپ نے ہم نے سن ہی لیا ہے, باقی جو ان کے تعارف میں بتایا گیا, جنازہ جب ہوا تھا بیت الصبوح میں,
ख़ास तौर पे इनके बच्चों को जो तौफीक मिली थी उनसे कुछ बहरहाल कुछ सुस्ती अगर कहा जाए पिछले दिनों में लोग अक्सर कहते हैं कि जी उनके बच्चे वगैरह वो बीमार 3-4 साल तो मैं बीमार थे, तो बच्चे पिछले सालों में क्योंकि जॉब पर ऐसी जगहों पर थे, लेकिन अल्लाह ताला कभी भी किसी के दिल में डाल बहुत ही जो इंटरेस्ट कि सुबह की नमाज़ पे शाम की नमाज पे ये बच्चे और ये 2 मासूम बच्चे छोटे जो हैं ये सारे उस दिन से जिस दिन से हमारे साहब के बारे में ये हुई है, और बच्चों ने तो कभी गुस्ल का डेड बॉडी को देखा नहीं था और बड़ी बेफिक्रमंद थे, ना उन्हें नमाज जनाजा करवाता था। तो अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि उनको मैंने इनकरेज करके कि आपने हिम्मत करनी है, चेहरा देखने के बाद घबराना नहीं है, करना नहीं है। वहाँ पे जाके उन्होंने गुस्ल को इस तरह जैसे कि बड़े पहले डर रहे थे किया, बड़ी हौसले के साथ तो चले ये भी एक याद रहेगी और शायद दोस्तों की याद दहानी के लिए कि वो खुशकिस्मत शख्स जो हदीस के मुताबिक कभी किसी को गुस्ल देने का शर्फ उसे मिलता है तो अल्लाह ताला उसकी 40 मरतबा मग़फ़िरत। अच्छा माशाअल्लाह। और इसी तरह हज़रत पाक जिसने फरमाया हुआ है कि कब्रिस्तान जाया करो और जाना चाहिए, और ताकि इंसान को अपना आखिरी वक्त याद रहे। बिल्कुल सही बात। बाद बड़ी हैरानगी और किसी अजीब सी महसूस होता है कि यहाँ कब्रिस्तान जब लोग आते हैं तो कहते हैं यार ये भी चला गया वो भी चला, और मैं अच्छी लाइट एंड पोजीशन में बात बिल्कुल दुख से कह रहा हूँ सही कि वो कब्रिस्तान है, इसलिए हमें कब्रिस्तान आना चाहिए अपने मकाम का। और वो जो है हदीस इसी बारे में बहरहाल खान साहब जो हैं वो हमारे लिए एक अच्छी याद है। अल्लाह ताला उनकी आमीन, शुक्रिया, थैंक यू जी। इसके बाद हमारे साथ हैं मोहतरम इमाम बासित तारक साहब जो इस वक्त नूर मॉस्क में इमाम हैं, और इनका जर्मनी में मुख्तलिफ जगहों पे रह के मुख्तलिफ लोगों के साथ वास्ता पड़ा है। तो शरीफ इनके मतलब रशीद खान साहब के साथ भी इनका तल्लुक़ रहा पहले वक्तों में भी, अब भी लेटर, ये कुछ बताएँगे जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाक साहब 30 अक्टूबर 1982 को जर्मनी आया, तो उस दिन मस्जिद नूर में लजना मावला का सालाना इज्तिमा हो रहा था। कौसर शहीद माला साहिबा सदर लजना थी उस वक्त। तो थोड़ी देर मैं हज़रत साहब के दफ्तर में बैठकर मंसूर खान साहब उस वक्त अमीर और मिनिस्ट्री इंचार्ज थे, वो मुझे लेकर इधर माइलैंडर स्ट्रासे में आ गए नीचे, जहाँ शमीम सियाल साहब रहते थे जी और मुनीर सियाल साहब के बड़े भाई जी। तो वो नीचे कैदर में कमरा था, तो वहाँ मुकर्रम रशीद खान साहब और शमसुल हक साहब और शमीम सियाल साहब ये नीचे रहते थे। अच्छा। तो मेरी वहाँ मुलाकात सबसे पहली मुलाकात। तो पहले दिन ही मतलब मेरे जर्मनी आने से चंद घंटे बाद ही उनसे मेरी यारी दोस्ती हो गई। अच्छा। बाद में फिर वो शिफ्ट करके हमारे मस्जिद नूर के बिल्कुल करीब एक फ्लैट एरिया था। तो बड़े ही प्यारे इंसान थे, खामोश तबा, अच्छा शायर शायरी का ज़ौक़ रखने वाले, हर वक्त मुस्कुराते रहते थे, मुखलिस अहमदी थे, दिल से मुखलिस अहमदी थे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। और मैं उनको जब काफ़ी ढूंढता रहा हूँ, मुझे मिले नहीं, मुझे समझ नहीं आई कहाँ चले गए थे। लेकिन मैंने सुना कि बीमार से और उनको डिमेंस हो गया था। तो आज उनकी चंद दिन पहले उनकी वफ़ात हुई है, आज उनकी तदफीन है और मेरी दुआ है कि अल्लाह उनके साथ कई मुलाकातें, उनके घर में हम बाज़ इबाराशुन बेज़ूक़ भी करते थे। अच्छा। तो कभी माइंड नहीं करते, सरप्राइज विजिट करते थे, अचानक बगैर बताए चले जाते थे। बेदखली थी, मोहब्बत थी और उनको चले जाते थे। वो बड़ी इज्जत और एहतराम से और खातिरवादा से पेश आते थे, मेहमान नवाज थे, खामोश तबा थे और मुखलिस आदमी थे। तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। बड़े प्यारे इंसान थे। बहुत शुक्रिया। तो मेरे पुराने दोस्त थे वो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। आज उनकी तदफीन है जी। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत की और पर्दापोशी की चादर उन पर डाल दे। आमीन।